बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। ओके, आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज का टॉपिक आपने चैनल पर देखा होगा, थंबनेल के ऊपर लगा हुआ है, और ये बहुत ही अहम और बड़ा सेंसिटिव टॉपिक है। इस हवाले से बता रही हूँ कि देखिए, बहुत सी फैमिलीज़ के अंदर ऐसा होता है कि ये सवाल मेरी बहन ने किया है। उन्होंने व्हाट्सएप पे हमारी बात हो रही थी, मेरी एक दोस्त है उनसे बात हो रही थी, तो उन्होंने मुझसे एक सवाल रखा और उसका जवाब मुझे बहुत अच्छे से पता है, क्योंकि अक्सर हमारी इस तरह की उलमाए दीन से या इस तरह की ख्वारान से बात होती रहती है जो कि दीन के हवाले से बात करते, तो इसका नॉलेज मुझे था। तो मैंने कहा चले मैं आपके साथ भी शेयर करती हूँ, हो सकता है मेरी वीडियो से कोई ऐसी फैमिली या कोई ऐसी बहन जो कि इन सिचुएशन से गुजर रही है उसके लिए बड़ी आसानी हो जाए। देखिए, बात होता ये है कि कुछ घरों में जो शौहर होते हैं ना, उन्हें अपनी बीवी से तो कोई इतना मसला नहीं होता, मगर उसके अपने जो है ना ससुराल से बड़ा इशू होता है। मतलब बीवी के मैके वालों से बहुत ही ज़्यादा इशू होता है। कहीं हम सुनते हैं ना कि सास नंदे ताने देती हैं या तंज करती हैं या किसी चीज़ की कमी हो जाए तो उसके ऊपर बातें सुनाती हूँ, मगर कुछ जगहों पर हमने देखा है कि जहाँ पे सास नंदे नहीं होती तो वहाँ पे शौहर उससे बड़ा रोल प्ले कर रहे होते हैं। शौहर कोई भी चीज़ हाथ से नहीं जाने देते बीवी को तंज करने की, ताने देने की, उसको जिच करने की, उसकी बहन भाइयों को लेकर। उसे भले अपने ख़ानदान में उसके बहन भाई, उसके रिश्तेदार क्या करें, उसको उसकी इतनी परवाह नहीं होती। हाँ, मगर उसको इसकी ज़रूर परवाह होती है कि भाई मेरी बीवी के भाई ने क्या ला कर दिया, मेरी बीवी के भाई ने कब बुलाया, उनके घर गए तो उनके खाने में क्या क्या पेश किया गया, भाभी के कितने मुंह बने हुए थे, भाभी के बच्चों ने जो है हमारे बच्चों के साथ खिलौने शेयर नहीं किए। मतलब ये वाली चीज़ें ना जो एक औरतन फितरत होती है बी जमालो टाइप की, वो कुछ शौहरों के अंदर होती है। आपके भी ख़ानदान में कुछ ना कुछ ऐसे शौहर मौजूद होंगे। मैं तो दुआ करूँगी अल्लाह पाक ऐसे शौहर कम से कम किसी औरत को ना दे, क्योंकि ये ना एक ही वक्त में जिठानी, सास, नंदे, देवरानी, ससुर सबके रोल प्ले कर रहे होते हैं, और औरत की जो है ना बीवी की ज़िंदगी दो भर करके रख देते हैं ऐसे शौहर। अब इस तरह की फितरत होती है तो जाहिर है अब हमारा तो आना जाना लगा रहता है। मैके में हमारे रिलेटिव है, हमारी बहन के घर का भी भाई, और वहाँ पे कोई कमी बेशी हो जाए, कोई दावत मिलने में कोई देरी हो जाए, कोई गिफ्ट मिलने में, कोई विश करने में, तो ये लोग जो है ना इतने ताक के जुमले मारते हैं, इतने तुड़ के जुमले मारते हैं कि आप और मैं सोच भी नहीं सकते कि इस तरह के मर्दों की क्या फितरत होती है। और आप इनसे कोई चीज़ सवाल कर लेना तो ये पलट के आपको ऐसा जवाब देंगे, आपके जो है ना अब इनका दिमाग भी बड़ा तेज़ होता है, मतलब मेमोरी इतनी तेज़ होती है कि उसके अंदर इनके पास तमाम चीज़ें इनकी मेमोरी में याद होती हैं, और उन्हें पता होता है कि फ़लाँ ने क्या किया था, तुम्हारी फ़लाँ दिन फ़लाँ दावत में क्या हो गया था, और उस दिन क्या ब्लंडर हुआ था, और ये क्या हुआ था, और आपको वो सारी चीज़ें कह रहे होते हैं। अब इसके ऊपर जो बात हो रही थी ना, उस पर बात ये हो रही थी कि अगर कहते हैं ना कि जैसे अगर शौहर आपको बुलाए और आप मना कर दें और सो जाए शौहर, तो आप पे फरिश्ते पूरी इस रात लानत करते। बेशक ये हुक्म खुदा का है कि हम शौहर को मना नहीं कर सकते, शौहर के हुकूक होते हैं और बीवियों के भी हुकूक होते हैं, भले वो शौहरों को याद नहीं रहते, मगर शौहर के हुकूक हमें याद रखने चाहिए बेशक। तो यहाँ पर उसने सवाल पूछा कि अगर शौहर आपके माँ बाप को गालियाँ दे, आपकी लड़ाई हो जाए और उसमें आपके मरहूम माँ बाप को गालियाँ दे, और उसके बाद बीवी सो जाए और मर्द बुलाए और ना आए, तो उस पर क्या हुक्म होगा। तो इस पे पता है क्या, ये बात सुनने के बाद मेरा तो पहले तो आपको मैं बता दूं कि भाई ये सुनकर ही कितना बुरा लग रहा है कि एक लड़की जिसके माँ बाप नहीं, यानी कि वो यतीम है, अगर ज़िंदा भी हैं, भले यतीम ना भी है यार, वो ज़िंदा भी है, तो कोई भी ना अपने माँ बाप के लिए गलत अल्फाज नहीं सुन सकता। जब आप अपने माँ बाप के लिए कोई बुरे लफ्ज़ नहीं सुन सकते ना, तो सामने जो औरत है ना वो भी नहीं सुन सकता। और बीवी के लिए, औरत के लिए उसके माँ बाप को कोई कुछ कह दे और गाली, वो भी शौहर के मुँह से, तो सोचें वो औरत कितनी ज़्यादा दुखी होगी या कितनी वो डिप्रेशन में चली जाएगी। ये आप और मैं इमेजिन कर सकते हैं। जो ख़वातीन है ना वो उससे रिलेट कर सकती हैं बहुत अच्छी तरीके से। मर्द अगर देख रहे तो मुझे उनकी नहीं पता, क्योंकि ज़ाहिर है वो उसमें भी मैं ये नहीं कहती कि सारे मर्द ही एक तरह के होते हैं। बहुत से अच्छे मर्द होते हैं जो कि अंडरस्टैंड करते हैं, जो कि घरों में अगर बीवियों के साथ या भाभीयों के साथ या किसी के साथ नाइंसाफ़ी हो रही हो तो वो बोलते भी हैं, स्टैंड भी लेते हैं। ऐसे बहुत से अच्छे लोग हैं। तो मैं मर्दों को नहीं कहूँगी कि उनको ये बात समझ में नहीं आएगी, बेशक उनको बहुत अच्छे से समझ में आएगी। अब सवाल यहाँ पर ये है
کہ اس کے جواب میں بھائی اس کا جواب یہ ہے کہ اگر ایسا کوئی شوہر آپ کے ارد گرد موجود ہے اور اس کا رویہ آپ کے ساتھ ایسا ہے تو دیکھیں اللہ نے انسان کو دو رویے دو چیزیں دی ہیں نا کہ احسان کا بدلہ احسان ہے، نیکی کا بدلہ نیکی ہے، اور اگر آپ کے ساتھ کوئی بدتمیزی یا کوئی اس طرح کی لینگویج ہو تو یہ آپ کا فرض بنتا ہے، یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ اس کو روٹلی جواب دے سکتے ہیں۔ اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ کے اوپر لعنت ہی برسے گی۔ اگر شوہر یہ بھی کہے گا نا کہ اللہ کی لعنت برسے گی تم پر، تو بھائی اللہ کی لعنت والا نہیں برسے گی تم پر، اللہ کی لعنت نہیں برس رہی ہے جب تم کسی کے مرے ہوئے ماں باپ کو گالیاں دے رہے ہو، ہاں عورت پہ لعنت برس رہی ہے کہ اس نے تمہارا حکم نہیں مانا۔ تو یہ ہمارے ہاں جو دین کو جو ہے نا انہوں نے اپنے مقصد کے لیے لے لیا، کبھی 4 شادیوں کا ڈراوا دے کر، کبھی اور کوئی اس طرح کی چیزوں کے انوالو کر کے، اور عورتیں بیچاری جو ہیں وہ معصوم فطرت کی ہوتی ہیں، ڈر جاتی ہیں کہ یار اللہ تعالیٰ لعنت بھیجیں گے، فرشتے لعنت برسائیں گے، اور وہ بات مان لیتی ہیں۔ کتنی آپ بتائیں ایسے شخص کے ساتھ رہنا کتنا مشکل ہے، آپ سوچیں ایسی ذہنیت کے لوگوں کے ساتھ رہنا کتنا مشکل ہے۔ اور اگر آپ میں سے کوئی ہے جو ایسے بندے کے ساتھ رہ رہا ہے تو آپ دعا ہی کر سکتے ہیں۔ دیکھیں میں ایسوں کو نہیں کہوں گی کہ یار گھر برباد کرو، گھر برباد کرنے کا اور یہ صلہ دینا بھی ایک بہت ہی بری بات ہے کہ کسی بہن کو گھر توڑنے کا جو ہے وہ مشورہ دے دوں میں یہاں پر، نہیں بھائی میں نہیں دے رہی۔ ہاں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ پاک ان کے دل میں رحم ڈالے اور کہیں نہ کہیں اپنے لیے سٹینڈ لینا سیکھیں۔ دیکھو مرد وہیں اس عورت کو ڈیگریڈ کرتا ہے جو اپنے لیے سٹینڈ نہیں لیتی ہے، یاد رکھنا یہ بات۔ جو اپنے حق کے لیے خود نہیں بولتی نا اور وہ اس انتظار میں ہوتی کہ کوئی دوسرا آپ کے حق کے لیے بولے گا، تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا بیٹا۔ اسلام میں بھی یہ ہے کہ اپنے حق کے لیے بولو۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی ناانصافی کر رہا ہے نا تو یہ نہیں کہ ایک گال پہ تھپڑ مار دو دوسرا بھی حاضر کر دو، نہیں بھائی اسی ہاتھ سے اس کا بھی تھپڑ مارنا جائز بنتا ہے۔ جو دو گے وہی لوگے، میرا تو یہ والا کہنا ہے بھائی۔ اگر آپ نے اپنے لیے سٹینڈ نہیں لیا نا، اور وہاں مرد زیادہ اس طرح کے سلوک کرتے جب ان کو پتا ہوتا ہے کہ اس کے آگے پیچھے کوئی نہیں ہے، اس کے میکے میں کوئی اس کا سپورٹر نہیں ہے، اس کے ماں باپ نہیں ہے۔ بھائی زیادہ تر شادیوں کے بعد اللہ کی دنیا میں بس جاتے تو ان کو زیادہ شوق نہیں ہوتا کہ شادی شدہ بہنیں کس حال میں رہ رہی ہیں، تو وہ بیچاریاں بس پھر سوچتی ہیں کہ ہماری انکم وغیرہ تو ہے نہیں اور یہی بندہ ہمیں روٹی روٹی دے رہا ہے تو ہم اس سے لڑ کے کہاں جائیں گے، تو پھر وہ اس کے یہ غلط جملے یہ ظلم چپ رہتی ہیں، برداشت کرتی ہیں، اور اس طرح جو اگلا بندہ ہے نا وہ شیر ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو کبھی بھی اپنے آپ کو اتنا زمین بوجھ مت کر لیجئے۔ اگر آپ کے پاس انکم نہیں بھی ہے نا تو تب بھی آپ نے اس کا پورا گھر سنبھالا ہوا ہے، اس کے بچے سنبھال رہی ہیں، اتنا آن دا ڈیوٹی کام ہے کہ کپڑے دھونا، ڈش واشنگ کرنا، جھاڑو پوچھا، کھانا پکانا، یہ بھی اچھی خاصی تنخواہ ہے، اس کی بھی اچھی خاصی چیزیں۔ کبھی اگر زیادہ غصہ آئے نا تو کسی رشتہ دار، کسی دوست، کسی بہن کے گھر چلی جائے ایک ہفتے کے لیے، لگ پتہ جائے گا، آپ یقین کریں لگ پتہ جائے گا، پھر اس کے بعد معافی مانگتے ہوئے واپس آئیں گے۔ تو جو خواتین اپنے اس طرح کے مردوں کو برداشت کرتی ہیں بالکل بھی برداشت کرنا چھوڑ دیں بھائی، کوئی کسی کی لونڈی غلام نہیں ہے، اور نہ اسلام میں یہ جائز ہے کہ ظلم سہتے رہو۔ ٹکر کی جواب دو اور غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح کہنا سیکھو۔ اور جو اس طرح کے مرد ہیں نا ان سے میں کہوں گی کہ دیکھیں اللہ سے ڈریں۔ صرف بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں نا اللہ کا خوف ختم ہو گیا۔ جس دن آپ نے اللہ کا خوف پال لیا نا دل میں کہ یار اللہ دیکھ رہا ہے مجھے، اور نیکی کا صلہ بھی اللہ دے گا اور برائی کا، آپ کسی کی بیٹی کو گھر لا کر اس کے ساتھ اس طرح کی بدسلوکی کریں گے تو پھر اللہ آپ کے ساتھ جو کرے گا وہ قبر میں بھی ہوگا اور آپ کی اپنی بیٹی کے آگے بھی آئے گا، آپ کی اپنی بہنوں کے آگے بھی آئے گا۔ یہ بات یاد رکھیے گا، کیونکہ دنیا مکافات عمل ہے، اور جیسا کریں گے جو بیج بوئیں گے وہی آئے گا۔ کل کو آپ کو اسی عورت کی ضرور لگے گی جس کو آپ ناحق اس طرح سے ستاتے ہیں، جس طرح سے اس کو جملے مارتے ہیں، اس کے اوپر طنز ترار کرتے ہیں نا، تو یہ وقت گھوم کے آپ کی بیٹی پر بھی آئے گا اور آپ کی بہنوں پر بھی آئے گا، پھر آپ کو لگ پتہ جائے گا، اور پھر آپ کی جو اذیت ہوگی نا وہ آپ کو پتہ چلے گی۔ تو میں سب سے دعا کروں گی، میں تو بہت ساری دعا کرتی ہوں اللہ پاک میری ہر بہن کے گھر اچھے رکھے، جو بھی جس بھی پریشانی میں اس کی پریشانی کو دور کرے۔ اور ولاگ اچھا لگ رہا ہے تو پلیز لائک سبسکرائب کریں، ذرا کامنٹ کر دیا کریں، بڑا اچھا لگتا ہے۔ جو بہنیں سن رہی ہیں اور کسی اور ٹاپک پہ بات کرنا چاہتی ہیں اور بھی کوئی اس طرح کی ہے فیملی ایشوز تو ضرور مجھے بتائیے گا، انشاءاللہ میں ضرور آپ کے لیے ویڈیو بناؤں گی۔ اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔